बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम टू ऑल माय ओवरसीज़ फ्रेंड। दोस्तों, होप आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इससे पहले कि हम आज का स्केजुअल देखें कि इस्लामाबाद से, कराची से, लाहौर से, पेशावर से, मुल्तान, फैसलाबाद से कौन कौन सी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स हैं जो किन किन ममालिक में जा रही हैं और कौन कौन सी फ़्लाइट्स हैं जो दूसरे ममालिक से पाकिस्तान आ रही हैं, मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि इस पे ज़्यादातर जो फ़्लाइट्स हैं वो आपको कैंसिल नज़र आएंगी। तो ये प्रोग्राम बेसिकली उन भाइयों के लिए मुरतब किया गया है जो कि वेबसाइट ऑपरेट करना नहीं जानते, जो कि ये नहीं जानते कि किस तरह हम मुख्तलिफ वेबसाइट्स पे जाके तो अपने जो स्केजुअल है फ़्लाइट्स का वो देख सकें, या ओवरऑल इस वक्त मुल्क किस तरफ जा रहा है फ़्लाइट्स के आने और जाने से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक तो हम रोज़ाना गवर्नमेंट के जो नुमाइंदे हैं उनकी हम तकरीरें सुनते हैं, उनके दिलासे सुनते हैं कि जी ऑपरेशन शुरू हो जाएगा फ़लाँ तारीख से, फिर फ़लाँ तारीख से, फिर फ़लाँ तारीख से। और प्रैक्टिकली क्या हो रहा है उन भाइयों के लिए जो जिनको इंग्लिश नहीं पता और उनके लिए जो वेबसाइट ऑपरेट नहीं करना चाहते, ये सर्विस हम लेके आए हैं। मुझे पता है मेरे कई भाई हैं जो बीच में ये इन सारी चीज़ों से वाकिफ़ हैं, वो समझते हैं इस चीज़ को, तो वो उनके लिए ये एक ऐसी एक्टिविटी है जिसका कि कोई इतना फ़ायदा नहीं है। लेकिन थोड़ी देर के लिए उन भाइयों का, उन मज़दूर भाइयों का, उन ओवरसीज़ लेबर भाइयों का सोचें कि जिनके मोबाइल फ़ोन पे वेबसाइट एक तो ओपन नहीं होती, ओपन हो जाए तो उनको ऑपरेट नहीं करना आती, और ऑपरेट करना भी आती हो तो इंग्लिश से उनको पता नहीं चलता, तो उनके लिए सर्विस है। तो आइए चलिए देखते हैं कि सबसे पहले इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे आज कौन कौन सी जो फ़्लाइट्स हैं वो आ रही हैं। तो जी, ये सबसे पहले मानचेस्टर से कैंसिल है, कराची कैंसिल, दुबई कैंसिल, रासुल खैमा कैंसिल, गिलगित कराची, पेरिस गिलगित, स्कर्दू कैंसिल, सक्कर कराची, कोयटा, काशगर, मस्कत, ये सारी कैंसिल है। रियाद गिलगित कैंसिल है। दोहा देखें, आपके लिए गुड न्यूज़, और एक दिन इंशाल्लाह सारी ही ये गुड न्यूज़ होंगी, मैं कैंसिल कैंसिल नहीं बोल रहा हूँ। तो आज 1:20 पे दोहा से QR324 एक्सपेक्टेड है, और QR मेरे ख्याल में कतर एयरवेज का कोड है। तो 1:20 पे आज 18 तारीख, ये देखें लिखी हुई है 18 तारीख 1:20 पे, ये 18 तारीख 1:20 पे दोहा, कतर के शहर दोहा से QR8324 एक्सपेक्टेड है। तो जो भाई भी इस पे आना चाहते हैं वो फ़ौरन कतर एम्बेसी से रब्ता करें, और या फिर आप कतर के जो एयरपोर्ट पे कतर एयरवेज का वो डेस्क होगा, फ़्लाइट डेस्क, उससे आप पूछ सकते हैं कि इसकी क्या मज़ीद डिटेल्स हैं। बट आप जिस भी शहर में, जिस भी मुल्क में, आपने अपनी एम्बेसी से ही फ़ाइनल जो है डायरेक्शन वो लेनी है, फ़ाइनल फ़ैसला जो है वो एम्बेसी ने करना है। उसके बाद जी कोयटा कैंसिल है, कराची कैंसिल, मुल्तान, लाहौर, अबू धाबी, शारजा, बीजिंग, ये सब कैंसिल हैं। फिर कराची, जद्दा, दुबई, बैंकॉक, दुबई, कराची, ये सारी कैंसिल है। उसके बाद जी हम देखते हैं डिपार्चर में जी सबसे पहले शारजा जो है वो कैंसिल है, लाहौर कैंसिल, दुबई कैंसिल, रियाद कैंसिल, दमाम कैंसिल, दोहा कैंसिल, अबू धाबी कैंसिल, कुवैत कैंसिल, रियाद, इस्तांबुल, गिलगित, स्कर्दू कैंसिल है। मानचेस्टर, ठीक है, ये देखें आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है उन मेरे दोस्त बहन भाइयों के लिए जो इनका ताल्लुक मानचेस्टर से है, कि मानचेस्टर के लिए आज एक फ़्लाइट 8:45 पे 18 तारीख, ये देखें 18 अप्रैल 8:45 पे मानचेस्टर के लिए PK701, एंड यू नो PK स्टैंड फॉर पाकिस्तान PIA एयरलाइन, जो हमारी ऑफिशियल एयरलाइन है, और ये 8:45 पे आज 18 तारीख को मानचेस्टर के लिए जाएगी। जब ये जाएगी आज तो फिर ये वापस भी आएगी। तो जो मेरे बहन भाई मानचेस्टर में हैं वो फ़ौरन एम्बेसी से रब्ता करें, और जो PIA का फ़्लाइट डेस्क ऑफिस होगा या फ़्लाइट डेस्क इन्होंने बनाया होगा एयरपोर्ट पे, उससे रब्ता करें और इसकी तफसील ले लें। उसके बाद जी आगे कराची कैंसिल है, चंडो कोयटा कैंसिल है, एंड देन दोहा 2:50 पे QR8325 2:50 पे आज 18 तारीख को दोहा के लिए रवाना होगी। तो जो लोग कतर जाना चाहते हैं, दोहा जाना चाहते हैं, पाकिस्तान में मौजूद हैं, वो भी अपनी एम्बेसी से और FIA के दफातर से और कतर एयरवेज से रब्ता करें, और इस फ़्लाइट के बारे में मज़ीद जो तफसील है वो उनसे आप हासिल कर सकते हैं। जी तो था इस्लामाबाद जी। अब चलते हैं हम और चेक करते हैं लाहौर एयरपोर्ट पे क्या है। लाहौर एयरपोर्ट पे जी
سب سے پہلے ہم ارائیول چیک کرتے ہیں. کراچی کینسل اسلام آباد, ریاض تاشقند, کراچی کوئٹہ, ٹورانٹو رحیم یار خان, مسقط کراچی, دبئی جدہ, مدینہ اسلام آباد, جدہ کینسل ہیں یہ ساری, کراچی کوالالمپور, کراچی بینکاک, یہ ساری آج کینسل ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم ڈپارچر میں دیکھتے ہیں. دبئی کینسل, مسقط کینسل, دوحہ کینسل, دبئی جدہ کوئٹہ, جدہ کراچی رحیم یار خان, لندن ریاض, کراچی اسلام آباد, کراچی ابوظہبی, تاشقند کوالالمپور, کراچی دوحہ, جدہ مدینہ بینکاک, یہ ساری کینسل ہیں. لاہور سے نہ کوئی آج فلائٹ جا رہی ہے اور نہ ہی آج کوئی فلائٹ آ رہی ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کراچی میں جی دوحہ کی کینسل ہے, دبئی کی کینسل ہے, جدہ, شارجہ, کراچی, ریاض, یہ ساری کینسل ہیں. اور یہ تھی ارائیول یعنی آنے والی فلائٹ جتنی بھی ہیں وہ کوئٹہ, لاہور, اسلام آباد, شارجہ, اسلام آباد, سکر, کولمبو, مدینہ, لاہور, فیصل آباد, دبئی, پشاور, جدہ, دبئی, بینکاک, مسقط, یہ ساری کینسل ہیں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ بہت جلد یہ ساری ہی اڑ رہی ہوں گی اور ہم آپ کو بتا رہے ہوں گے کہ 1 یا 2 ہی صرف کینسل ہیں. اس کے بعد جی ارائیول میں دبئی سے کوئی نہیں آ رہی, اسلام آباد سیالکوٹ سے کوئی نہیں, شارجہ سے کوئی نہیں, دبئی فیصل آباد مسقط, سکر, اسلام آباد, لاہور, جدہ, کولمبو, شارجہ, گوادر, اسلام آباد, کوئٹہ, ملتان, لاہور, دبئی, لاہور, اور یہ دیکھیں جی ایک جکارتہ کی آ گئی. ٹھیک ہے, جکارتہ 8:30 18 اپریل PK 8889. بٹ انہوں نے آگے لکھا ہے فلائٹ انکوائری سے آپ نے پہلے چیک کرنا ہے. PK 8889 فلائٹ انکوائری سے چیک کرنا ہے. جکارتہ کے لیے یہ آج 8:30 پہ اس کی ارائیول ہے. اس کے بعد یہ جدہ, اسلام آباد, سکر, دبئی کینسل ہے, مسقط, اسلام آباد, لاہور, فیصل آباد, یہ ساری اس کے علاوہ کینسل ہیں. فیصل آباد میں دیکھتے ہیں جی, فیصل آباد میں ارائیولز انٹرنیشنل جناب شارجہ, دبئی, جدہ ساری کینسل. اور پھر ہم دیکھتے ہیں ڈپارچر انٹرنیشنل اور شارجہ, دبئی, بحرین, دبئی کینسل, ساری کینسل ہیں. ملتان آتے ہیں جی, ملتان میں یہ فرما رہے ہیں کہ یہ جی ملتان میں آپ کے سامنے وائٹ پیپر, نو ارائیول. اور ڈپارچر کراچی کے لیے PK 331 جا رہی ہے 1:20 پہ. کراچی کے لیے PK 331 1:20 پہ آج 18 تاریخ ہے. اور پھر ایک جا رہی ہے 4:35 پہ اسلام آباد, 18 تاریخ 4:35 اسلام آباد. اور یہ جا رہی ہے ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 4:35 اسلام آباد. PK 682 ایکسپیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے, تو جنہوں نے اسلام آباد اور کراچی جانا ہے ملتان سے وہ PIA کے دفاتر سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جی آ جاتا ہے آپ کا باچا خان, پشاور ایئرپورٹ ہے. اس پہ ڈپارچر پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خالی ہے اور ارائیول پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ خالی ہے. تو یہ دوستو آج کا اسکیجول تھا PIA کا اور دوسری ایئر لائنز کا جنہوں نے پاکستان کے ایئرپورٹس پہ آنا تھا اور پاکستان کے ایئرپورٹ سے جانا تھا. تو آپ کو ساری ڈیٹیل سے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کئی لوگ ہیں جن کا مختلف شہروں سے تعلق ہوتا ہے. ہماری زیادہ تر آڈینس جو ہے وہ سعودی عربیہ, دبئی, گلف ریجن میں ہے, تو وہ صرف انہی کے بارے میں سننا چاہتے ہیں. لیکن ہمارے کئی بھائی ہیں جو دنیا میں مختلف ممالک میں رہ رہے ہیں, سب کو اپنے اپنے فلائٹ سٹیٹس کے بارے میں جاننا ہے. تو اس لیے ہم ڈیٹیل میں ہر فلائٹ کا بتاتے ہیں کہ جو بھی بھائی کمنٹ کرتے ہیں اور فلائٹس کا ڈیٹیل کا پوچھتے ہیں انہیں بتاتے ہیں. اور ابھی آگے کوئی اسکیجول کیونکہ اسپیشل فلائٹس چل رہی ہیں تو اسکیجول جو ہے وہ اسپیشل فلائٹس کا وہ کسی کو بھی نہیں پتا, وہ ہائیلی سیکرٹ ہوتا ہے. وہ کسی ٹائم پہ بھی چینج ہو سکتا ہے, وہ 10 منٹ پہلے بھی کینسل ہو سکتا ہے, وہ ہوا میں جہاز کو واپس بھی بلا سکتے ہیں. تو اس کے بارے میں کوئی بھی کنفرمیشن ابھی کنفرم نیوز کہیں پہ اویلیبل نہیں ہوتی. وہ صرف آپ کی ایمبیسی کے پاس ہوتی ہے جس بھی ملک میں آپ پھنسے ہوئے ہیں. تو آپ نے اپنی ایمبیسی سے رابطے میں رہنا ہے جی. تو اس میں ایک اور کوسچن روز بہت فریکوینٹلی ہم سے پوچھا جا رہا ہے کمنٹنگ میں کہ ٹکٹس کہاں سے ملے گا. تو اس کا آنسر بڑا سمپل اور سیدھا سا ہے. اب اگر آپ سمجھ جائیں تو ٹھیک ہے, نہ سمجھیں تو بھی ٹھیک ہے. وہ یہ ہے کہ ٹکٹ آپ کو صرف ایمبیسی جہاں سے کہے گی وہاں سے ملے گا. مینس کہ اگر آپ قطر میں ہیں تو آپ نے قطر ایمبیسی سے پوچھنا ہے ٹکٹ کہاں سے ملے گا. اور اگر آپ UK میں ہیں تو آپ نے UK ایمبیسی سے پوچھنا ہے. اگر آپ USA میں ہیں تو آپ نے US ایمبیسی سے پوچھنا ہے. آپ گلف کی کسی اسٹیٹ میں ہیں تو آپ نے اپنی ایمبیسی سے پوچھنا ہے. اگر ایمبیسی کہتی ہے کہ ٹکٹ
कल मिलेगा तो कल मिलेगा, अगर एम्बेसी कहती है टिकट नहीं मिलेगा तो नहीं मिलेगा। सो फाइनल डिसीजन, फाइनल अथॉरिटी टिकट्स की एम्बेसीज़ के पास है। तो आपने एम्बेसी से इन टच रहना है, और क्योंकि एम्बेसीज पे इस वक्त बहुत प्रेशर है तो आपने उनको थोड़ा सा रूम भी देना है कि ओके यार हमारी टर्न आ जाएगी। बहुत ज़्यादा लोग हैं जो वापस आना चाह रहे हैं, और इसमें आपको थोड़ा सा पेशेंस का मुजाहरा करना पड़ेगा। आएंगे आप, सबकी बारी आएगी, सब वापस आएंगे। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। Find more news reports of this event. Log on to exponews.com.pk.